बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया मीडिया के, हम शुक्रगुजार हैं कि जिस दिन ये जुल्म, बर्बरियत और ये जो इंतकामी कार्रवाइयाँ अपने अरूज पे थीं, तो आप लोगों ने सारा कुछ कैमरे की आंख से 22 करोड़ आवाम को दिखाया। अब आज जिस मुकदमे की मैं ज़मानत के लिए पेशियाँ भुगत रही हूँ, इसके जो मुद्दई है वो चूँकि रियासत है, हुकूमती इदारे हैं, कोई भी इस इम्पोर्टेड जाली जो 22 करोड़ अवाम जिस हुकूमत को नामंजूर कह चुकी है, जो कि वो जाली हैं, उनके मुकदमे भी जाली हैं, उनकी हर बात झूठ और फ्रॉड पे मबनी है, उनमें से कोई भी नहीं आया। ना इसके इन केसेस की पैरवी हो रही है, ना कोई आ रहा है। लेकिन हम लोग, आप ये देखें कि हर दूसरे दिन यहाँ पे पेशियाँ भुगत रहे हैं। ये क्या मैसेज देना चाहते हैं कि इस मुल्क में कानून नाम की चीज़ नहीं है, सच्चाई नाम की चीज़ नहीं है, पुरअमन निहत्ते शहरियों पे। और हम लोग चूँकि आम शहरियों में भी उस तरह से नहीं आते, चूँकि मैं खुद पंजाब असम्बली की मेंबर हूँ, मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी हूँ पंजाब की। जो कुछ हमारे साथ उस दिन हुआ, उसके बाद होना तो ये चाहिए था। मेरी एप्लीकेशन गई है, मेरे घर के ऊपर इन्होंने रेड किया, वहाँ पे मेरे बच्चे थे, हमारी फैमिली की ख़वातीन थी, जिस तरह उनके ऊपर अटैक किया, चादर और चार दीवारी का तकद्दुस पामाल किया। मेरी एप्लीकेशन अभी तक, जो मेरी रियासत मुझे प्रोटेक्शन देती है चादर और चार दीवारी की, अभी तक वो एंटरटेन नहीं हुई। जो लोकल हमारे जो थाने के जो गुल्लू बाट थे, कुछ यूनिफॉर्म में थे, कुछ सिविल कपड़ों में थे, जिस तरह उन्होंने हमारे घरों पे धावा बोला, हरास किया। फिर उसके बाद आप सब लोगों ने देखा ऐवान अदल के पास हमारे वकला भाइयों के साथ, ILF के और बाकी बहुत सारे वकला के साथ जिस तरह हमारी बस को तोड़ा गया, डंडे बरसा के बच्चों को अरेस्ट किया गया। हम फीमेल थी बहुत ज़्यादा, हमें भी मेल पुलिस के जो लोग थे, गुल्लू बट्स थे, वो हमें अरेस्ट कर रहे थे। हमने प्रोटेस्ट किया कि आपके पास लेडीज़ पुलिस नहीं है। और जिस तरह से लिबर्टी, उसके बाद जो शाम को लिबर्टी के अंदर इन्होंने बर्बरियत, फस्तायत का मुजाहरा किया, ये बुखलाया हुआ इंतशार मिनिस्टर, वहाँ पे शेलिंग किन पे होती है माशाल्लाह जी, जो टेररिस्ट खवातीन थी, छोटे छोटे बच्चे थे। आपने रात भी सुना, हमने उस बच्चे की स्पीच कराई है। वो छोटा सा बच्चा, 6-7 साल का बच्चा, जिसके ऊपर इन्होंने डंडे बरसाए इसलिए कि वो टोपी पहने हुआ था। ये मैसेज था माओं को डराने के लिए कि अगर आप अपने बच्चों को लेके आओगी तो हम ऐसे जुल्म करेंगे। लेकिन रात हम लोग मौजूद थे, फैमिलीज मौजूद थी, इन गद्दारों मीर जाफरों और मीर सादक को बताने के लिए कि आप लोग अवाम का रास्ता नहीं रोक सकते। अवाम, 22 करोड़ अवाम एक समंदर की शक्ल इख्तियार कर चुकी है, और तुम लोग उनके आगे, ना सिर्फ अवाम के आगे तुम लोग माइनॉरिटी में हो, ऐवानों के अंदर भी तुम लोग अपनी अक्सरियत खो चुके हो। अकलियत के होते हुए आप काबिज हो। तो मेरा मैसेज है, ये जो इम्पोर्टेड हुकूमत है, ये जो मीर जाफर, मीर सादिक और गद्दार हैं, उनके लिए कि हमारे हौसले, आपके ये झूठे मुकदमे, आपकी ये शैलिंग, आपकी वो शैलिंग जो दहशत गर्दों के ऊपर इस्तेमाल की जाती है, हमारा रास्ता नहीं रोक सकते, हमारे ईमान को कमज़ोर नहीं कर सकते। हम आते रहेंगे और झंझोड़ के इस मुल्क के इंसाफ फराहम करने वाले इदारों से ये सवाल भी उठाते रहेंगे, इस्तदा भी करते रहेंगे कि हम तो पेशियाँ भुगत रहे हैं, ज़रा इनको बुला के पूछे तो सही किस मुकदमे की नौयत क्या है, वो क्यों नहीं पैरवी के लिए आ रहे। दूसरा सवाल ये कि हमारे जो एक लीगल राइट है, आइन, आप हमारे मुल्क का आइन हमें ये हिफाजत फराहम करता है कि अगर किसी के खिलाफ जुल्म हो तो वो FIR करा सकता है। हमारी FIR तक नहीं दर्ज हो रही। तो CCPO सोहेल, आपने जो गुंडागर्दी की है, SP ईसा, जो आपने कानून को हाथ में लिया है, और तुम्हारे सिविल कपड़ों वाले और हमजा, तुम तो वजीर आला हो ही नहीं ना। पहले दिन थे जाली इलेक्शन के थ्रू आए, और फिर उसके बाद जब लोटे फारिग हुए हैं, उसके बाद आपको अपनी वो झूठी अक्सरियत भी खो चुके हो। किस कानून के तहत ये ब्यूरोक्रेसी, ये पुलिस ऑफिसर्स, ये इंटीरियर सेक्रेटरी इनके अहकामात के ऊपर अमल कर रहे थे और निहत्ती अवाम के ऊपर जुल्म कर रहे थे, हमारे बच्चों को पुलों से नीचे फेंक रहे थे, जिनकी अमवात भी हुई। हम इंशाल्लाह आपको बताना चाहते हैं कि हकीकी आज़ादी आने तक हम सुख का सांस तुम लोगों को नहीं लेने देंगे।
جہاں کی آپ پیداوار ہو، جن لوگوں نے آپ کو بھیجا ہے، جن کے ایجنڈے کے اوپر آپ میرے ملک کی معیشت کو، میرے ملک کے اداروں کو کھوکھلا کر رہے ہو، ہم آپ کو اس منصوبے میں کسی صورت بھی کامیاب ہونے نہیں دیں گے۔ اور ایک اور اہم بات کہ یہ ملک لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے نام پہ بنا ہے، قائم رہنے کے لیے بنا ہے۔ اس ملک میں انشاءاللہ ایک ایک غدار چن کے اس ملک کی عوام ان کا احتساب کرے گی۔ ادارے ہم بنائیں گے ایسے جو جینون انصاف فراہم کرنے والے ہوں گے، جو حق کے ساتھ کھڑے ہوں گے، جو یہ نہیں کہیں گے، جو سچائی کے ساتھ کھڑے ہوں گے کہ میں تو نیوٹرل ہوں۔ دوسری بات یہ کہ اس ملک میں انشاءاللہ جو ایبسکانڈر ہیں، جو میر جعفر ہیں، جو غدار ہیں، ایک سب سے بڑا پاکستان کا انٹرنیشنل غدار جو باہر بیٹھا ہے پلیٹلیٹس کا بہانہ بنا کے، دوسرا اس کا بھائی چور جو آج بھی ریاستی ماشاءاللہ سے جاہو جلال اور لشکر کے ساتھ، پھولوں کی پتیوں کے ساتھ، جن کو جیلوں کے اندر ہونا چاہیے، بڑے استقبال کے ساتھ، اس ملک کی بدقسمتی کہ وہ آج یہاں پہ پیشیاں بھگت رہے ہیں۔ آپ کے ملک کا وزیر اعظم کرمنل، آپ کے ملک کا وزیر اعلیٰ کرمنل، اور پھر اس کے ساتھ انتشار وزیر جو موسٹ وانٹڈ کرمنل، جس کو اندر ہونا چاہیے جیل کے، وہ آج اس ملک کے ایوانوں پہ قابض ہیں۔ ہم آپ کو نکالنے تک دم نہیں لیں گے۔ انشاءاللہ جلد الیکشن ہوگا۔ میں قوم کو اس بات کے سے آگاہ کرنا چاہتی ہوں کہ ہمت نہیں ہارنی۔ ہم روزانہ اب ہم انشاءاللہ ہر ویک ہم اکٹھے ہوں گے۔ ہم اس امپورٹڈ حکومت کو، اس غدار حکومت کو ان کے اصلی ٹھکانہ جو کہ جیلیں ہیں وہاں تک بھیجنے تک انشاءاللہ ہم ان کو سکھ کا سانس نہیں لینے دیں گے۔ ابھی 14 پڑی ہے ڈیٹ، لیکن کوئی نہیں آیا پیروی کرنے کے لیے یا فالو اپ کے لیے، کسی نے کورٹ سے رجوع نہیں کیا۔ انشاءاللہ ہم اس کے اوپر بھی اپنی ایک ہماری جو لیگل ٹیم ہے وہ لائحہ عمل بنا رہی ہے کہ جو انہوں نے مقدمے کیے ہمارے اوپر بے شمار کیسز کر رہے ہیں ہر دن، اور پھر یہ ہمارے گھروں کے باہر کسی بھی وقت پولیس لے کے پہنچ جاتے ہیں۔ کل بھی انہوں نے میڈیا کے تھرو جنرل پبلک کو، عام لوگوں کو ڈرانے کے لیے یہ خبریں ہر چینل پہ نشر کروائی کہ لبرٹی میں پولیس آ گئی۔ میں عوام کو آگاہ کرنا چاہتی ہوں کہ اب ان کے پاس کوئی قانونی جواز نہیں ہے مہنگائی کے خلاف۔ مہنگائی کا بم انہوں نے جو ہمارے سروں کے اوپر پھوڑا ہے، اور جو پیٹرول کی قیمتیں جو پچھلے 4.5-5 سال میں جتنی تیزی سے نہیں بڑھی، انہوں نے 1.5 ماہ کے اندر 60 روپے بڑھا دیا اور آگے بڑھانے جا رہے ہیں۔ آٹا، گندم اور ہماری جو تیل اور گیس، یہ ہمیں رشیا سستے داموں پہ دے رہا تھا، لیکن ان ظالموں نے، کیونکہ یہ غلام ہیں، کیونکہ یہ نوکر ہیں، اور ان نوکروں نے، ان غلاموں نے، چونکہ یہ جو ان کو ان کے مالکان لے کے آئے ہیں ان کو نو نہیں کہہ سکتے، ان کو ناراض نہیں کر سکتے، اور آج اس ملک کی 22 کروڑ عوام کو ظلم کی اور مہنگائی کی چکی میں پسنے کے لیے مجبوری کی حالت میں چھوڑا ہوا۔ لیکن ہم ایک ایک چیز کا انشاءاللہ ان سے حساب لیں گے۔ تھینک یو۔